Hello, my lovely students, and welcome back to my channel Learn English with Iqbal. आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नया लेसन, एक नया लेक्चर लेकर, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ध्यान से, तवज्जो से, कंसंट्रेशन से, मोटिवेशन से मेरी बातें सुनेंगे और कोशिश करेंगे कि इन पर अमल भी किया जा सके। मैं शोबा तदरीस या टीचिंग से 2008 से मुंसलिक हूँ। मीन्स सिंस 2008 I have been teaching at various levels. I started teaching from primary and now I am teaching at college level. तो मैं एडमिनिस्ट्रेशन में भी रहा, बतौर हेड भी काम किया, बतौर टीचर भी काम किया, and now I am working as lecturer in higher education. So बहुत सी ऑब्जर्वेशंस हैं, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हैं। टीचिंग के दौरान स्टूडेंट्स से वास्ता पड़ता रहा, हर एज ग्रुप से वास्ता पड़ा। तो एक कॉमन फैक्टर जो है वो जो मैंने नोटिस किया है अपनी टीचिंग के दौरान, अपनी सुपरविज़न के दौरान, वो यही देखा है कि लैक ऑफ मोटिवेशन, लैक ऑफ गाइडेंस, लैक ऑफ डायरेक्शन। तो हर लेवल पे, चाहे छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे हैं, उनके अंदर ये नहीं कोशिश की जाती किसी लेवल पे भी कि उन बच्चों को बताया जाए कि आपका माइंड, आपका जो थिंकिंग मैकेनिज्म है वो कितना पावरफुल है। बच्चों को डायरेक्शन दी जाए और बच्चों को गाइड किया जाए। सिर्फ यही नहीं है कि क्लासरूम के अंदर आकर अच्छा लेसन दे देना, अच्छा पढ़ा देना, ये काफ़ी नहीं है। तो इसके साथ साथ बच्चों को ये भी बताया जाए कि हाउ टू लीड अ सक्सेसफुल लाइफ, कि ज़िंदगी कैसे गुजारनी है आपने। यू विल गो इनटू प्रैक्टिकल लाइफ। तो आपने जब अमली ज़िंदगी में जाना है तो आपने लाइफ में जो प्रॉब्लम्स हैं उनको कैसे फेस करना है। तो मैं आपके साथ कुछ बातें शेयर करने वाला हूँ रिगार्डिंग माई एक्सपीरियंस इन एजुकेशन सिस्टम। तो हमारे यहाँ बदकिस्मती से अगर हम जो यूरोप की बात करें, अमेरिका की बात करें, यूके की बात करें, तो वहाँ पर जो मैट्रिकुलेशन के बाद उनका एक सिस्टम है जिसमें एक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है। यानी बच्चों को चेक किया जाता है कि बच्चा किस फील्ड में या उसका जो बेंट ऑफ माइंड है वो क्या है। वो मेडिकल में जाने वाला है, इंजीनियरिंग में जाने वाला है, या आर्ट्स सब्जेक्ट्स में वो सही रहेगा। तो उसके बाद बच्चों को उसी शोबे में उनको एडमिशन उनका होता है। तो हमारे यहाँ बदकिस्मती ये है कि बच्चे जब मैट्रिक करते हैं तो उसके बाद अगर बच्चा साइंस पढ़ना चाहता होता है तो पेरेंट्स कुछ और उसे करवाना चाह रहे होते हैं, और अगर वो आर्ट्स में जाने वाला बच्चा है तो पेरेंट्स उसे ज़बरदस्ती कॉलेज में भेजते हैं और उसको कहते हैं कि आपने साइंस ही पढ़नी है और आपने डॉक्टर बनना है, आपने इंजीनियर बनना है। जबकि बच्चे का जो उसका इंट्रिंसिक मैकेनिज्म है, जो उसकी सोच है, उसको नहीं देखा जाता। इसीलिए बच्चे जो है वो फेल हो जाते हैं और वो अच्छे मार्क्स नहीं ले पाते। तो यही बेसिक जो है वो रीज़न है। एंड सेकेंडली I want to tell you all my adorable students who are watching my lecture that you don't know how powerful your mind is, कि आपका जो माइंड है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है। यू कांट इमेजिन कि उसकी कोई लिमिट नहीं है। यानी आप ये सोचते हैं कि जो एक साइंटिस्ट है, क्या उसका जो दिमाग है वो बहुत ही, उसका जो मैकेनिज्म है वो डिफरेंट है। ऐसा हरगिज़ नहीं है। आइंस्टाइन एंड यू have the same mind, same brain cells, same mechanism. There is nothing different. But the need is you have to explore your power of thinking and ideas. अच्छी थिंकिंग से क्या होता है, अच्छे आइडियाज़ जन्म लेते हैं। और आइडियाज़ हर किसी के जहन में आते हैं, डेली बेसिस पे बहुत सारे आइडियाज़ आते हैं, बट इफ़ दे आर नॉट टेकन इनटू एक्शन दे आर रबिश। उनका कोई फ़ायदा नहीं है। अगर आप
A single idea can change your life. ایک سنگل آئیڈیا جو ہے وہ آپ کی زندگی تبدیل کر سکتا ہے، لیکن اس کے لیے ایک کنڈیشن ہے کہ اگر آپ کو اچھا کوئی بھی آئیڈیا آیا ہے تو فوراً اس پہ عمل کرو، بیکاز آئیڈیاز ہیو شارٹر اسپین آف ٹائم. ان کا جو لیونگ اسپین ہوتا ہے وہ بہت تھوڑا ہوتا ہے، بہت چھوٹا ہوتا ہے. اور ایک اور چیز کہ ہم جب تک اپنا کمفرٹ زون نہیں ختم کریں گے، کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلیں گے، اور ہمارے ارد گرد جو ایک گلاس سیلنگ ہے، ہم ایک گلاس سیلنگ کے اندر بند ہیں، جب تک ہم وہ گلاس سیلنگ نہیں توڑیں گے زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اور ڈسپلن، کنسسٹنسی، موٹیویشن، intrinsic passion, motivation, all these factors are required to achieve your goals in your life. And please, I always say that set goals in your life. And ease is a greater threat to your progress in life. جو ایز ہے، جو کمفرٹ زون ہے، یہ سب سے زیادہ خطرناک چیز ہے لائف میں ترقی کے لیے. اگر ان ساری چیزوں کو آپ ختم نہیں کریں گے، اگر ایک کمفرٹ زون سے باہر نہیں نکلیں گے تو کبھی بھی زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے. تو اس چینل پہ میری یہ کوشش ہے کہ میں آپ کو موٹیویٹ کروں، میں آپ کو آئیڈیاز دوں، لیکن بات پھر وہی ہے کہ جب تک آپ کے اندر والا جو انسان ہے، ایک آدمی آپ کے اندر بیٹھا ہے جو آپ کو ڈرائیو کر رہا ہے، and you are the driver of your own vehicle, you are the master of your own ship, you are the person, you can change your own life. صرف آپ ہی ہیں، آپ خود اپنی لائف کو بہتر بنا سکتے ہیں، اپنی لائف کو چینج کر سکتے ہیں. اور ہاں، ایک اور چیز میں آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جب بھی بچوں سے پوچھا جاتا ہے، جب بھی اسٹوڈنٹ سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے کوئی گول سیٹ کیا ہے لائف میں، یا وٹ یو وانٹ ٹو بیکم ان یور لائف، تو ان کے ذہن میں کوئی جواب نہیں آ رہا ہوتا، وہ سوچنے لگ جاتے ہیں. تو اس طرح نہیں، ابھی سے اپنے گول سیٹ کریں، ابھی اپنے سے ایک پلان کریں، وٹ ڈو یو وانٹ ٹو بیکم اور وٹ ڈو یو وانٹ ٹو ڈو ان یور لائف. ایک ڈائریکشن سیٹ کریں کہ اس ٹریک پہ میں نے چلنا ہے اور یہ میری ڈیسٹینیشن ہے، اور اس ڈیسٹینیشن تک پہنچتے پہنچتے میرے راستے میں اگر جتنے بھی مسائل آئیں گے، جتنی بھی مشکلات آئیں گی، آندھی آئے گا، طوفان آئے گا، میں نے اپنی اسٹرگل، اپنا ورک، اپنی کنٹینیوٹی اس کو نہیں روکنا، اس کو سٹاپ نہیں کرنا. تو آپ کے ارد گرد there are two types of forces which are attracting you. The one is negative force, the other one is positive force. دونوں فورسز ہیں جو انسان کے اوپر اپنا اپنا زور لگا رہی ہیں. اگر نیگیٹو چیزوں کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوں گے تو ہم ادھر چلے جائیں گے. اور یہ لا آف اٹریکشن بھی یہی ہے کہ ہم جس چیز کے بارے میں سوچتے ہیں اسی کی طرف ہم اٹریکٹ ہو جاتے ہیں. اور اگر ہم اچھا سوچیں گے، اگر ہم پازیٹیو سوچیں گے، اور اگر ہم اچھی اچیومنٹس کے بارے میں سوچیں گے، ڈیسٹینیشن کے بارے میں سوچیں گے، then definitely we would be getting all those things. تو ان چیزوں پہ آئی ہوپ کہ آپ اس پہ تھوڑا سا دھیان دیں گے اور میری باتوں پہ دھیان دیتے ہوئے ان پر عمل کریں گے، اور اپنی جو تھنکنگ ہے. اور ایک اور بات کہ ہمیشہ always around positive people, always there must be positive people around you, کہ آپ کے آس پاس پازیٹیو لوگ ہوں گے تو آپ کو پازیٹیو وائبز آئیں گی. اگر آپ نیگیٹو لوگوں میں رہیں گے تو آپ کو نیگیٹو وائبز آئیں گی. سو آئی ہوپ یو انجوائڈ دا لیسن. اگر یہ لیکچر پسند آئے تو پلیز اس کو شیئر کریں، اور اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. It would be extremely great favor, and stay blessed, stay tuned, and keep watching my channel Learn English with Iqbal. Stay blessed. Allah Hafiz.